बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ताहिर मोहम्मद खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं आपको वेलकम करता हूँ। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आते हैं तो ज़रा करम इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि मेरे अगले सारे लेक्चर आपको बर वक्त पहुँचते रहें। इस कार्य खैर को आगे बढ़ाकर अपने दोस्तों को शेयर कर ले ताकि दूसरे लोग भी इससे इस्तेफादा कर सकें। 18 प्रेगनेंसी लॉस या एबॉर्शन या मिसकैरेज या रिकरेंट मिसकैरेज पार्ट 2 आपकी खिदमत पे पेश करना चाहता हूँ। एबॉर्शन या मिसकैरेज पर बात करना चाहता हूँ। एबॉर्शन का होना यानी हमल का ज़ाया होना जिस्मानी और ज़हनी तकलीफ का बायस बनता है। आम लोग और मुतासर लोग इसके हमल के ज़ाया होने के असबाब को ढूंढने की कोशिश करते हैं और ज़्यादातर मुतासरा खातून खाना को इसका ज़िम्मेदार करार देता है और कुछ लोग मर्द को भी इसका ज़िम्मेदार करार देता है। हमल ज़ाया होने के बहुत सारे वजूहात होते हैं। अगर शुरू में हमल ज़ाया हो जाता है यानी एबॉर्शन हो जाता है तो ये एक आम होता है और ये अक्सर औकात हो जाता है। यानी शुरू में हमल ज़ाया होने का चांस ज़्यादा होता है। अगर बिल्कुल शुरू ही में हमल ज़ाया हो जाता है तो ये आम तौर पर यानी 50% होते हैं। तो ये क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटी होता है। अगर क्रोमोसोम की कमी या ज़्यादती की वजह होता है, बहुत सारे लोग हमल ज़ाया होने की वजूहात वज़न उठाने की वजह, हादसात की वजह से, लड़ाई की वजह से या सेक्स करने के अमल से गुजरने का वजह करार देता है। ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, इसलिए इस मसले का एक दूसरे पर ब्लेम नहीं करना चाहिए। बाज़ औक़ात फिब्राइड की वजह से मरीज़ बांझपन का शिकार हो जाता है या अगर प्रेगनेंसी हो भी जाए तो मिसकैरेज हो जाता है। टेंशन की वजह से, इन्फेक्शन की वजह से, लिपोरिया की वजह से, यूट्रस और बच्चेदानी की कमज़ोरी की वजह से असकात हमल होने का चांस बढ़ जाता है। अगर कोई क्रॉनिक हेल्थ कंडीशन है तो उसको कंट्रोल करे। बाज़ ख़वातीन को हैबिचुअल मिसकैरेज होते हैं यानी वो उसका आदी होते हैं, उसका कोई वजह नहीं होता है आदतन। मैंने असकात हमल रोकने वाली कुछ अद्वियात का जिक्र पहले लेक्चर में कर चुका हूँ। मज़ीद अद्वियात इस लेक्चर में पेश खिदमत। एक दवा है अर्निका 200। असकात हमल का ख़तरा चोट लगने या गिर जाने की वजह से हो या लगातार एबॉर्शन के मसाइल का सामना हो तो अर्निका 30 उसके लिए मुअस्सर तरीन दवा है। दूसरी दवा है इकोनेट 200। असकात हमल डर या जहनी कैफियत की वजह से हो और उसकी वजह से एबॉर्शन हो जाए तो इकोनेट 30 बेहतरीन दवा है। एक और दवा है हेलोनियाज क्यो यानी मदर टिंचर। असकात हमल के बुरे असरात हों, बच्चेदानी का अपनी जगह से हट जाना या रहम के या यूट्रस की कमज़ोरी ही असकात का सबब हो। असकात हमल के बाद कमर में दर्द, असकात हमल के बुरे असरात को दूर करने वाली दवा, रहम टल जाने में मुफीद दवा, औरतों में अफ़ज़ाए नस्ल व पैदाइश के मराहल के ताकत के लिए ये हेलोनियाज मदर टिंचर बेहतरीन और अवलीन दवा है। एक और दवा है सीपिया 30। हमल के दौरान इसका हर मसले में बेहतरीन दवा है, हर मसले का हल है। ख़वातीन की जुमला मसाइल के हल के लिए जिसका ताल्लुक हमल के मसाइल से हो या मिसकैरेज 8वें महीने हो रहा हो तो सीपिया 30 उसके लिए बेहतरीन और अव्वलीन दवा है। एक और दवा है तूजा 30। अगर गेनोरिया की वजह से एबॉर्शन या मिसकैरेज हो जाए तो तूजा 30 उसके लिए बेहतरीन दवा।
ایک اور دوا ہے ٹیوبرکلینیم 200. اگر مسکیریج یا ابارشن ہو ٹی بی کی وجہ سے یا ٹی بی کی وجہ سے خاتون خانہ بانجھپن کا شکار ہو تو ٹیوبرکلینیم 200 اس کے لیے اولین اور بہترین دوا ہے. ایک اور دوا ہے بیپٹیشیا 30. اگر مریضہ کو بخار ہو جو زیادہ تیز نہ ہو، مریضہ اس کو توجہ بھی نہیں دے رہی ہو اور اس وجہ سے مریض کو ابارشن ہو جائے تو بیپٹیشیا 30 اس کے لیے اولین دوا ہے. کیونکہ ہمارے لوگوں کا ایک رسم رواج میں شامل ہے کہ جب کوئی تکلیف ہو اور وہ زیادہ تنگ نہ کرے تو وہ اس علاج کی طرف راغب نہیں ہوتا. ایک اور دوا ہے پلاٹینیا 200. اگر کوئی خاتون خانہ ابارشن یا مسکیریج کا شکار ہو اور خاتون مغرور بھی ہو اور اس کو سب سے بہتر اور اپنے آپ کو سب سے بہتر اور اعلیٰ سمجھتی ہو تو ایسے مریض کے لیے پلاٹینیا 200 اولین اور اعلیٰ دوا ہے. ایک اور دوا ہے فیرامٹ 30. انیمیا کی وجہ سے ابارشن ہو رہا ہو یا فیرامٹ 30 یا ٹریلیم پین کیو دونوں ادویات اس کے لیے بہترین دوا ہے اگر انیمیا کی وجہ یعنی خون کی کمی کی وجہ سے. ایک اور دوا ہے ایچینیشیا کیو. آتش کی زخم اور دانوں کے لیے مجرب دوا ہے. 18 کے باعث اسقاط حمل اور مردہ بچوں کو جننے والی خواتین کے لیے اعلیٰ دوا ہے. یہ دوا وٹامن سفید خونی ذرات کو بڑھا کر مدافعاتی نظام کو مضبوط کرتے ہوئے جسم کو صحت مند رکھتا ہے اور امیونٹی کو بحال رکھنے والی دوا ہے ایچینیشیا کیو. پرہیز. حمل کے دوران مریضہ زیادہ سے زیادہ آرام کرے. اگر گھریلو کام کاج میں نہایت احتیاط کریں. کام لے وزن والا اور زیادہ مشقت کرنے والا کام سے پرہیز کرے. سیڑھیاں چڑھنے سے بھی پرہیز کرے. ایک اور دوا ہے سفلینیم 1M. اگر مریض سفلس کا شکار ہونے کی وجہ سے بانجھپن کا شکار ہو یا ابارشن یا مسکیریج کا شکار ہو جائیں تو ایسے مریضہ کے لیے سفلینیم 1M بہترین دوا ہے. ایک اور دوا ہے اورم میور نیٹرم 3X. اگر ابارشن یا مسکیریج اگر بچہ دانی یعنی یوٹرس کا منہ ہارڈ یعنی سخت ہو جائے مسکیریج ہو جائے تو اورم میور نیٹرم 3X اس کے لیے اولین دوا ہے. ایک اور دوا ہے اوپیم 200. اگر مریض کو 7ویں مہینے میں یعنی مقررہ ٹائم پر یعنی 8 مہینے پر مسکیریج ہو جائے تو اوپیم 200 اس کے لیے بہترین دوا ہے. اگر مریض کو پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو ایسے مریض کو ایمرجنسی اسپتال میں داخل کرنا چاہیے کیونکہ کیس کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے کیونکہ بچے کا گروتھ پورا ہوتا ہے اور مریض کو پوری طور پر ایمرجنسی ٹریٹ کروانا چاہیے. ایسی حالت میں اوپیم 200 اس کے لیے بہترین دوا ہے. ایک اور دوا ہے ایگنیشیا 200. اگر مریضہ دکھ کی وجہ سے یا پریشانی سے ابارشن ہو جائے اور مریض اپنے دکھ کسی کو ذکر نہیں کرتا تو ایگنیشیا 200 اس کے لیے اولین دوا ہے. ایک اور دوا ہے جلسینیم 200. اگر مریض کو اچانک دکھ والی خبر مل جائے اور مریضہ کو اس دکھ کی خبر سے ابارشن ہو جائے تو جلسینیم 200 اس کے لیے اچھی اور بہترین دوا ہے. اگر آپ کوئی طبی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو میرے موبائل نمبر یا واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 0321529863. اسلام آباد اور راولپنڈی کے دوست میری کلینک فراش ٹاؤن اسلام آباد میں مشورے کے لیے آ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.